बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ। चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले बात करेंगे कि स्पेन में इमीग्रेंट्स के लिए कौन सा अच्छा मौका है जिससे फ़ायदा उठाना चाहिए। थोड़ा सा इस पर डिटेल से बात करेंगे कि जैसा कि आप जानते हैं कि तमाम दुनिया के वो ममालिक जहाँ पर इमीग्रेंट्स का आहिस्ता आहिस्ता फ़्लो ज़्यादा होता है, वहाँ पर उसी रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होती हैं। जहाँ पे अच्छे लोग कम्युनिटी में होते हैं, वहाँ पे कुछ बुरे भी होते हैं। और ये अब हर हुकूमत का मानना है कि जितने अच्छे तरीके से उसके अपने माशरे के या अपने तबके के लोग उस जराइम को पहचान सकते हैं या कवर कर सकते हैं, वो वहाँ के लोकल नहीं कर सकते। यही वजह है कि अमेरिका से लेके कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इंग्लैंड में पुलिस में और सीक्रेट डिपार्टमेंट में उस कम्युनिटी के लोगों का भी कुछ ना कुछ परसेंटेज रखी जाती है जिन कम्युनिटी के लोग उस माशरे में आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे होते हैं या वहाँ पे वो रह रहे होते हैं। यही वजह है कि अब स्पेन ने भी उस तरफ सोचना शुरू किया है और पहले मरहले में इन्होंने फ़िलहाल जो लोकल पुलिस है उसमें कुछ गैर मुल्कियों के लिए असामियाँ जो हैं वो अनाउंस की हैं, जिसमें कुछ परसेंटेज रखी गई है जिसमें चाइनीज़, पाकिस्तानी, इंडियन और दूसरे गैर मुल्की अगर चाहें तो वो ज्वाइन कर सकते हैं। जहाँ पे हमारी कम्युनिटी को लाजमी तौर पे जो है वो पार्टिसिपेट करना चाहिए। जितने भी यहाँ पे क्वालिफाई करते हैं, जिसमें मैं आपको बताता चलूँ, सबसे ज़रूरी क्वालिफ़िकेशन उनकी जिन लैंग्वेज में से है वो सबसे पहले तो कतलान है, दूसरे नंबर पे स्पेनिश लैंग्वेज। जिनको सिर्फ स्पेनिश आती है, कतलान नहीं आती, वो एलिजिबल नहीं है, क्योंकि ये लोकल पुलिस है और जनता मिनतों के अंडर आपने लोगों को रोकना है, उनसे बात करनी है। और वो अगर कतलान, दूसरा ये सूबा कतलूनिया, इस वजह से आपके लिए कतलान अच्छे तरीके से आनी, समझनी, लिखनी, पढ़नी आनी चाहिए। ये स्पेशली उन कम्युनिटी के मेम्बरान्स के लिए बेहतर है जो यहाँ, जिनके बच्चे यहाँ पे अगर पले नहीं तो छोटी उम्रों में जो यहाँ पे आ चुके हैं और उन्होंने यहाँ पे आगे एजुकेशन ली है, उनको लाजमी चाहिए कि इसकी जो है वो क्वालिफ़िकेशन का सही मायनों में उस पर पूरा उतरते हुए उसको क्वालिफ़ाई करने की कोशिश करें, अगर वो एलिजिबल हैं तो। इसमें जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि हमारी कम्युनिटी के जो यंग जनरेशन है वो दूसरी कम्युनिटी की निस्बत अगर हमारा मुकाबला देखा जाए, क्योंकि इंडियन की तादाद इतनी ज़्यादा लेवल पे नहीं है जितनी पाकिस्तानियों की है, चाइनीज़ को, इंडियन को और दूसरों को देखा जाए तो हमारी कम्युनिटी के जो बच्चे हैं वो कुछ फैमिली सन 2000 के बाद जब यहाँ पर आई, कुछ उस वक्त से यहाँ पे पैदा हुए हैं, कुछ आए हैं जिनकी अब उम्र तकरीबन एलिजिबिलिटी में पूरी उतरती है और उनकी क्वालिफ़िकेशन भी पूरी उतरती है। इस वजह से लाजमी तौर पे उन फैमिलीज़ को और उन बच्चों को फ़ायदा उठाना चाहिए। इसके बाद बात करेंगे ब्रसल्स ने कौन से 5 मुल्कों को हुक्म दिया है। आपको बताता चलूँ कि यूरोपीय यूनियन ने एक इमीग्रेंट्स का और असाइलम सेकर्स का नया पैक्ट जो है वो अनाउंस किया, जो हम मुख्तलिफ वीडियोज़ में पहले भी बात कर चुके हैं। इस वीडियो में ये जो 5 ममालक हैं, इनमें से कुछ ममालक ऐसे हैं जो जानबूझ के अपने कोरोना क्राइसिस को जो है वो लॉकडाउन को नहीं ख़त्म कर रहे, सिर्फ और सिर्फ यूरोपीय यूनियन का वो पैक्ट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लेट करने की वजह से, क्योंकि इनको मालूम है कि जब कोरोना वायरस का ये सीज़न आया, ख़ास तौर पे अफ्रीका से इटली में बेशुमार लोग जो है वो हज़ारों की तादाद में डेली बेस पे इंटर हुए हैं। और इन ममालक को जिसमें अगर बात करें हंगरी की, डेनमार्क की, और ये दो ममालक जो हैं ये ख़ास तौर पे नफ़रत करते हैं गैर मुल्कियों को और असाइलम सेकर्स को, उन्होंने खुल के इजहार किया। हंगरी जो है इस पर 2 मरतबा पहले भी जो है पाबंदी लग चुकी है, जुर्माना हो चुका है, लेकिन ये बाज नहीं आ रहा। अभी इसने 2 दिन पहले जो ये मदद करती हैं ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस गैर मुल्कियों की, इमीग्रेंट्स की, उन पे पाबंदी लगा दी है कि वो मदद नहीं कर सकते, वो हंगरी में इंटर नहीं हो सकते। बहाना क्या लगाया? करोना वायरस का। डेनमार्क की वज़ीर तो छोड़ें, इसके प्राइम मिनिस्टर ने ये कह दिया, जो एक औरत है पार्लियामेंट में खड़े, कि हम नहीं चाहते कि सालम सेकर हमारे मुल्क में आए, यहाँ पर रहें, यहाँ पर उनके बच्चे बढ़ें पढ़ें, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारे माशरे में कि और माशरा के मिक्स हो और हमें प्रॉब्लम्स का सामना हो। ये था कहना
ہے نا ڈنمارکی پرائم منسٹر کا. اس کے بعد جرمنی جو ہے وہ جینون پرابلم لگ رہی ہے, وہاں پہ کرونا کی کیسز ہیں. سویڈن جو ہے وہاں پہ بھی, اور فن لینڈ بھی کافی حد تک ہے, اور فن لینڈ کی طرف سے کوئی بھی ایسا بیان نہیں آیا کہ وہ اسائلم کو نہیں پسند کرتا یا نہیں رکھے گا. سویڈن کی طرف سے بھی نہیں, اور جرمنی نے تو خود کافی زیادہ لوگوں کو پچھلے دنوں اڈاپٹ کیا ہے. تو اس وجہ سے اب برسلز نے, جو یورپی یونین کا ہیڈ کوارٹر ہے, وہاں سے ایک بیان آیا کہ یہ پانچ ملک جلد از جلد اپنا لاک ڈاؤن نرم کریں, اور کچھ ممالک اس میں ایسے ہیں جن پہ کرونا وائرس نہ ہونے کے برابر ہے, ان کو لاک ڈاؤن بالکل ختم کر دینا چاہیے. یہ تھا کہنا برسلز میں یورپی یونین کی پریزیڈنٹ کا. اب بات کرتے ہیں اسائلم سیکر سے ریلیٹڈ, کہ اسائلم سیکر سے ریلیٹڈ انگلینڈ نے جو نئی پابندیاں لگائی ہیں, کہ کئی مرتبہ کمنٹ آتے ہیں دوستوں کے انگلینڈ کے اسائلم سیکرز کے لیے. جب سے بریکسٹ ہوا ہے اس وقت سے انگلینڈ نے خاص طور پہ اسائلم سیکر جو کہ انگلش چینل کو عبور کر کے انگلینڈ میں انٹر ہوتے ہیں, ان کے لیے خاص ریسٹرکشنز, خاص پابندیاں اور خاص قانون متعارف کروائے ہیں. یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کچھ دوستوں کو انگلش چینل کا نہیں معلوم, فرانس اور انگلینڈ کی زمین کے درمیان جو پانی کا حصہ ہے, سمندر کا حصہ ہے, اس کو انگلش چینل بولتے ہیں. اس کو جو بھی کشتیوں کے ذریعے عبور کر کے جاتے ہیں ان کو وہاں پہ پکڑ لیا جاتا ہے, اور ایسے بیرکس میں رکھا جاتا ہے جو کہ آرمی کے استعمال شدہ ہیں, جن کو ریٹائر کر دیا گیا کہ وہ اب رہنے کے قابل نہیں ہیں. وہاں پہ جب اسائلم سیکر کو رکھا جاتا ہے, وہاں پہ ان کو طرح طرح کی بیماریاں لگ رہی ہیں, کرونا کی بالکل وہاں پہ احتیاط نہیں کی جائی, ٹوٹے پھوٹے کچنز میں رکھا جاتا ہے, بجلی اور پانی کی سہولتوں سے محروم کیا جاتا ہے. اس طرح کی جو ہے وہ کافی زیادہ سکینڈل سامنے آئے. یہی وجہ ہے کہ اسائلم سیکرز اب وہاں پہ بھوک ہڑتال پہ کبھی جاتے ہیں, اور کبھی انہوں نے احتجاج اپنی کمیونٹی کے ساتھ جو وہاں پہ ارد گرد اور اسائلم سیکرز کے سینٹرز ہیں اسی طرح کے, ان کے ساتھ کئی مرتبہ انہوں نے احتجاج بھی ریکارڈ کرایا, اور آئے دن کوئی نہ کوئی سکینڈل سامنے آتا رہتا ہے. اس وجہ سے اسائلم سیکرز کی زندگی انگلینڈ میں آنے والے وقت میں اتنی اچھی نظر نہیں آ رہی. اس وجہ سے جانے سے پہلے احتیاط کریں. انگلینڈ کافی زیادہ ریسٹرکٹ ہو چکا ہے اسائلم سیکرز کے لحاظ سے خاص طور پہ. اس کے بعد دوستو بات کریں گے جو ہے ارائیگو سوسیال کی. ارائیگو سوسیال کے بارے میں بہت زیادہ دوستوں کی طرف سے جو ہے وہ کمنٹ پچھلے دنوں کیے گئے کہ کیا ارائیگو سوسیال ختم ہو رہی ہے, ارائیگو سوسیال بند ہو رہی ہے, ایسا کچھ نہیں ہو رہا. پتہ نہیں آپ کو کہاں سے یہ نیوز ملتی ہے, کسی حکومتی عہدیدار نے, کسی وزیر نے, کسی امیگریشن اس طرح خیریہ, کسی طرف سے کوئی نیوز ایسی نہیں ہے کہ ارائیگو سوسیال بند ہو رہی ہے. بلکہ ارائیگو سوسیال تو ان کے لیے بہترین ہتھیار ہے. جب بھی یورپی یونین ان کو کہتی ہے کہ آپ امیگریشن اوپن کریں, تو یہ کہتے ہیں کہ ہماری امیگریشن ہمیشہ اوپن رہتی ہے, ہم تین سال بعد ڈاکومنٹ دیتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ارائیگو سوسیال اتنی جلدی سے بند نہیں کرنے لگے, اور نہ ہی ہونے لگی ہے. اس وجہ سے اس کے بارے میں بے فکر ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ کوئی بھی ایسی نیوز, یہ تمام فیک نیوز ہیں, جھوٹی خبریں ہیں, جن کو نہ جانے پھیلانے کا کیا مقصد ہے. تو دوستو یہ تھی اب تک کی اہم نیوز, ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز اپڈیٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.